बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इश्के बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, वाह जी वाह, वाह जी वाह। इश्के बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, किस बात की नमाज अदा कर रहे हैं। वाह जी वाह, वाह जी वाह, वाह जी इश्के वाह। बूतराब बूतराब डॉक्टर साहब माजरत के साथ, क्योंकि लोग कुछ बात मेरे मौला अली को मेरे आका करीम ने दिया दिया था। वाह वाह वाह। एक दिन आप लेटे हुए थे, कमर से कपड़ा थोड़ा हिला हुआ था और मौला अली का जिस्म अतखर मिट्टी को छू रहा था, मिट्टी लगी हुई थी। तुराब मिट्टी को कहते हैं। मेरे आका ने फरमाया ऐ मिट्टी के मौला अली को नाम, और मेरे मौला अली बहुत खुश होते थे जब कोई ये नाम लेता था। बिस्मिल्लाह सरकार। ये डॉक्टर साहब ने बात की है, तो आप देखें हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ आऊँगा। डॉक्टर साहब ने जो बात की है, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसका एक बार नाम डाल दिया, एक बार, अब क़यामत तक वही नाम उसका चलता है। सुभान अल्लाह। वाह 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 वाह। अबू हुरैरा हाँ जी। बिलियों के बाप, नाम उनका ये नहीं था, बात समझे ना। बिल्कुल। लेकिन सरकार ने एक बार कहा, ठीक है। फिर अबू जहल जो था उसका नाम अबू अलहकम था, सही है ना जी जी। लेकिन सरकार ने एक बार जहल कहा, क़यामत तक हर आदमी अबू जहल ही कह रहा है। बेशक बेशक। बात समझ गया ना, उसका असल नाम भूल गए हैं। तो इसके बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, किस बात की नमाज अदा कर रहे हैं लोग, वारसों से अदावत के बाद जन्नत में दाखिले की दुआ कर रहे हैं। वाह वाह वाह। जन्नत के वारिसों से इसके बूतराब कज़ा कर रहे हैं लोग, किस बात की नमाज अदा कर रहे हैं लोग, जन्नत के वारसों से अदावत के बावजूद हाय हाय हाय। जन्नत में दाखिले की दुआ कर रहे हैं लोग। अल्लाह सफर तवील है, राह निजात छोटी है, अली का नाम बड़ा है, हयात छोटी है। अली को कैसे मैं मौला कायनात कहूँ, बड़ा है नाम अली, कायनात छोटी है। अली को मैंने वसी वली इमाम कहा, कहा हंस के नौशायरी में ये बात छोटी है। वाह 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 वाह। क्या बात क्या और बात। कौन सी निस्बत से क्या और कर दिया? बगैर अली के तालीम मुकम्मल हो नहीं सकती। अच्छा, बगैर अली के तालीम मुकम्मल हो नहीं सकती। अगर यकीन ना आए तो लफ्ज़ तालीम से ऐन लाम ये निकाल के देख लो, बाकी ते और मीम तुम रह जाओगे। बेशक बेशक। वाह वाह। ऐन लाम जी जी। ये निकाल के देख लो डॉक्टर साहब, बाकी बेशक। ते और मीम तुम तुम रह जाओगे। और हर दौर में कोशिश तो बहुत की गई, हर दौर में कोशिश तो बहुत की गई, पूजे के मुकद्दर में समंदर ना आया। बेशक। मेरे अली को कैसे समझ पाएगी दुनिया, हाँ। दुनिया की समझ में तो कलंदर ना आया। वाह वाह वाह। यानी जिन लोगों को इलामा इकबाल नहीं समझ आया, बेशक। मैं आसान लफ्जों में बात करूंगा, आपको समझ आएगी। जिन लोगों को इलामा इकबाल समझ नहीं आया डॉक्टर साहब, बेशक। तो उनको अली कहाँ समझ आएगा। बेशक। तो जिनको अली नहीं समझ आया उनको मुस्तफ़ा कहाँ समझ आएगा, समझ आएगा। और जिनको मुस्तफ़ा समझ नहीं आया उनको खुदा कहाँ समझ में आएगा। बेशक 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 बेशक। सही है ना, बेशक हकीकत। मतलब एक तरतीब है ना। यानी आज तक लोगों को इकबाल समझ नहीं आया। लोग डॉक्टर साहब अभी बात कर रहे थे कि रमज़ान गुजर जाए तो लोग रोते हैं, बात समझे ना। आप बड़े गौर से सुने कि 27 रमज़ान को कुरान नाज़िल हुआ, बेशक 12 रबीउल अव्वल को साहिब कुरान आया। बेशक। कुरान के बोलने से हजूर नहीं बने, हाँ। हजूर के बोलने से कुरान बना। वाह वाह वाह। बेशक बेशक कुरान के बोलने से हजूर नहीं नहीं बने डॉक्टर बेशक, साहब, बेशक। हजूर के बोलने से हाजी साहब कुरान कुरान बना। कुरान बना। दुनिया में बेमिसल है शुजात हुसैन की, बेशक। दुश्मन से भी नहीं है अदावत हुसैन की। बाजार के हजूम से कह दो कि चुप रहें, कुरान कर रहा है तलावत हुसैन की। वाह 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 वाह। मुफ्तियान दीन से ये कहती है करबला कि जिक्र उनका बिदत है जो जीना सिखा गया। तुमसे तो एक बाबरी मस्जिद ना बच सकी, मेरा हुसैन सारी शरीयत बचा गया। वाह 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 वाह। क्या बात है। और जब भी निजात की अपील करना, जब भी निजात की अपील करना। कि भाई जब भी निजात की अपील करना,
हुसैन को अपना वकील वकील करना। वाह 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 बेशक बेशक और मेरा हुसैन मेरी चश्मे तर में रहता है। आहा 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 मेरा क्या हुसैन बात मेरी चश्मे तर तर में मेरे रहता है। हाय, हाय। अजीब बादशाह है कि फकीरों के घर में रहता है। वाह वाह बहुत बड़ा गला बड़ा ये उससे इतना हसद है क्यों? जो नबी की आंख का नूर है, जो अली की रूह का चैन है, कभी देख अपने खमीर में, कभी पूछ अपने जमीर से, जो मिट गया वो यजीद था, जो ना मिट सका वो हुसैन है। और यही मौजज़ा है सच का वासिफ, यही मौजज़ा है सच का वासिफ, यही हकीकत है करबला की। शहीद करके यजीद फानी, शहीद हो के हुसैन बाकी। वाह वाह बेशक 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 कोई शक नहीं। कातिल ने सर मांगा, मौला ने दे दिया। डॉक्टर साहब बेशक अच्छा, कातिल ने सर सर मांगा, मौला ने दे दिया। कातिल भी याद रखेगा सखावत हुसैन की। हाय अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कातिल भी याद रखेगा सखावत हुसैन की। सखावत। कातिल भी याद रखेंगे दोबारा पढ़ हाय। वाह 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 कातिल भी याद याद रखेगा रखेगा। सखावत हुसैन की। कातिल ने सर सर मांगा, मांगा मौला ने दे दे दिया हाय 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 अल्लाह कातिल ने सर मांगा, मौला ने दे मौला ने दे दिया। कातिल भी याद रखेगा सखावत हुसैन हुसैन की। की। क्या बात क्या बात और ये कह कर डूब गया आशूरा का सूरज। हाय हाय ये क्या कर डूब गया आशूरा का सूरज। अब हुसैन काफी है रोशनी के लिए। हाय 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 हुसैन काफी है रोशनी के हम लिए। हुसैन कातिल ने सर मांगा, मौला ने दे दिया। दिया। कातिल भी याद रखेगा सखावत हुसैन की। हुसैन की। एक दफा मौला ने शेर खुदा, बस दो चार बातें करूंगा। आप सारे मोहब्बत वाले लोग हैं, डॉक्टर साहब से बड़े अरसे बाद मेरी मुलाकात हुई है, वरना हम इकट्ठे ही थे, हर हफ्ते इकट्ठे ही होते। तो मौला अली शेर खुदा मैदान जंग में लड़ रहे थे, मैदान जंग में लड़ रहे थे, ठीक है ना। अब दुश्मन की तलवार गिर गई, दुश्मन की तलवार गिर गई। अब आप उसको जब मारने लगे तो वो दुश्मन कहने लगा, जो गिर गया था नीचे, तो कहने लगा या हजरत आपकी शुजात और बहादुरी तो मैंने देखी है, आपकी सखावत देखना चाहता हूँ। शुजात बहादुरी तो आपकी देखिए अब सखावत देखना चाहता हूँ। सैयदना मौला अली शेर खुदा, आपने उसको नहीं मारा, पीछे हट गए, खड़े हो गए। चाहिए बोला क्या चाहिए, वो खड़ा हो गया, कहने लगा अपनी तलवार दे दो, क्योंकि उसने कहा ना कि सखावत देखनी है, शुजात और बहादुरी देख चुका हूँ। अब आप मुझे बताएं ठंडे दिमाग से कि मैदान जंग हो, आपका दुश्मन हो, आप अपना हथियार उसको देंगे? दीन कहता है, शरीयत कहती है, नहीं। बताएं ना जी, नहीं कहती। अकल मानती है नहीं। लेकिन गौर करें दोस्तान मोहतरम, आपने अपनी तलवार उसको दे दी, क्यों दे दी? जरा गौर करना, वो शरीयत बनाने वाले थे, हम शरीयत पे चलने वाले हैं। ये फर्क है ना डॉक्टर साहब, बहुत बड़ा ठीक है ना। अब दुश्मन ने तलवार पकड़ के कहने लगा कि या हजरत मैंने आपकी शुजात और बहादुरी भी देखी है, सखावत भी देखी है, आप कलमा पढ़ा के मुझे मुसलमान करें। सुभान अल्लाह। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा। भरोसा है। एक मिनट बैठ जाए बेटा, बैठ जाए, छोड़ो 2 मिनट। काफिर है तो शमशीर पे करता है भरोसा, मोमिन है तो बेतेग भी लड़ता है सफाई। यानी काफिर की ये पहचान है कि आफाक में गुम है, मोमिन की ये पहचान है गुम उसमें आफाक है। ना तू जमीन के लिए ना आसमां के लिए, ये जहां है तेरे लिए, तू नहीं जहां के लिए। सारी कायनात बनी है तेरे वास्ते, सारी कायनात बनी है तेरे वास्ते, तू बना है मेरे वास्ते, तू बना है मेरे वास्ते। मोहतरम, दीन इस्लाम सारे का सारा इसार और कुर्बानी का नाम है, इसास और जज्बे का नाम है, सब्र और रज़ा का नाम है। जिसके अंदर जितना सब्र होगा उसकी दुआ में उतना ही असर होगा। इमाम अली मकाम ने सब्र किया, कामयाब हो गए। यजीद ने तकब्बर किया, नाकाम और नामुराद हो गए। आज हम जिक्र हुसैन की महफिल में फिक्र हुसैन करने के लिए शरीक हुए हैं। फिक्र हुसैन से अपने फिक्र की इस्लाह करनी है,
اب دوستان محترم جس ذکر کے ساتھ فکر نہیں اس ذکر کا کوئی فائدہ نہیں. بے شک بے شک یہ میں واہ بہت واہ. بڑی بات کر رہا ہوں, کوئی شک نہیں. بہت بڑی بات کر رہا ہوں. یعنی جس عبادت کے ساتھ خشوع اور خشوع نہیں اس نماز اور عبادت کا کوئی فائدہ نہیں. کوئی فائدہ نہیں. بے شک جس عبادت کے ساتھ وہ 40 سال نہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی آپ نے 40 سال کا کردار ادا کیا نا سرکار نے. 23 سال تبلیغ کی, 40 سال قرآن پاک بن کر دکھایا, 23 سال سنایا. بے شک کیا کہنے بے شک واہ. بے شک. بے شک بات سمجھے نا, جس نماز روزے حج کے ساتھ اخلاق نہیں, کردار نہیں, گفتار نہیں, معاملات نہیں, میری بات سمجھ رہے ہیں نا, بے شک. اس عبادت نیکی اور عبادت کا کوئی فائدہ نہیں. یہ ذہن میں رکھیں کیونکہ شک. یہاں آئے ہیں تو کچھ لے کے جائیں نا جی, انشاءاللہ کچھ لے کے جائیں نا. بے شک. بات سمجھے نا, آدمی ساری رات دودھ کاٹتا رہے, بات سمجھے نا, تو تھوڑا سا اس کے اندر گند چلا جائے تو وہ گند نکال کے آپ دودھ پی لینا, کوئی نہیں پیے گا. میری بات سمجھ گیا نا. اگر گندے برتن میں کوئی چیز پڑی ہو, ٹھیک ہے نا, ہمارے سامنے ہم دیکھیں اس کے اندر گند ہے جی صاحب, بے شک. تو اس کو کوئی دھو کے برتن کو ہمیں کوئی کھانے پینے کی چیز دے, آپ مجھے بتائیں ہم کھائیں پیئیں گے؟ کبھی بھی نہیں. کبھی بتائیں نا جی, کبھی نہیں کھائیں پیئیں گے نا. تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کہتا ہے تو نے اس گندے برتن میں جس کو دیکھا, حالانکہ تو اپنی پیدائش پہ نظر مار, تو کیسا ہے ڈاکٹر صاحب, لیکن یہ منہ بھی تیرا ایک برتن ہے, بے شک منہ بھی تیرا برتن ہے. ایک برتن ہے. جب تو عبادت کرنے جاتا ہے خالی منہ میں تھوڑا پانی ڈال کے کلوڑی کر لیتا ہے, بات سمجھا نا, تو وہ برتن کو بھی تو 10 بار دھویا تھا تو نے, اس کے اندر کچھ نہیں کھایا پیا ہے. تو یہ تیرا منہ بھی ایک برتن ہے, سارا دن جھوٹ بولتا ہے, غیبت کرتا ہے, حرام کھاتا ہے, بے ایمانی کرتا ہے. کرتے ہیں یعنی بتائیں نا جی, اپنے من میں ڈوب کر پا جا سنا کے زندگی. تو اگر میرا نہیں بنتا تو نہ بن, اپنا تو بن. من کی دولت ہاتھ آتی ہے تو پھر جاتی نہیں, تن کی دولت چھاؤں ہے, آتا ہے دن جاتا ہے دن. اور پانی پانی کر کی مجھ کو کلندر کی یہ بات, جھکا جب تو غیر کے آگے نہ تن تیرا نہ من. کیا بات ہے, کیا بات ہے. بات سمجھے نا. تو ہم کولی کر کے مسجد میں جاتے ہیں نماز, میں جو ہوا سر پہ سجدہ, کبھی زمین سے آنے لگی صدا, تیرا دل تو ہے صنم آشنا, تجھے کیا ملے گا نماز میں, تیرے وہ بھی سجدے قضا ہوئے جو ادا کیے تھے نماز میں. اب اپنے آپ سے پوچھیں کہ کولی کر کے مسجد میں گئے ہیں, ہمارا منہ صاف ہو گیا؟ حرام بھی کھایا ہوا ہے, جھوٹ بھی بولا ہے, غیبت اور چغلی بھی کی ہے ڈاکٹر صاحب, یہ سارے کام کیے ہیں, تو منہ صاف ہو گیا ہمارا؟ بتائیں نا. نہیں ہوا تو رب وہی کہہ رہا, اپنے من میں ڈوب کر پا جاؤ, تو خود سوچ. ہم گندے برتن میں دودھ نہیں لیتے, لیتے ہیں جی؟ نہیں لیتے نا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میں گندے دل میں اپنا نور کیسے ڈالوں؟ بتائیں نا جی, ڈالے گا؟ نہیں ڈالے گا. قرآن پاک کا 4 پارہ میرا خیال ہے کہ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون, تم اتنی دیر تک نیکی کی گرد کو نہیں پا سکتے جب تک تم اپنی سب سے پیاری چیز اللہ کی راہ میں قربان نہیں کرتے. دیکھیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو 80 سال کی عمر میں بچے کی گردن پر چھری چلانے کے لیے کہا, آپ کے ہاتھ نہیں کانپے. امام عالی مقام نے 72 تن شہید کروائے, ایک آنسو تک نہیں پایا. کیونکہ دین اسلام کا پہلا مہینہ بھی قربانی کا, آخری مہینہ بھی قربانی کا. یہ بھی 10 کو, وہ بھی 10 کو, یہ بھی نبی کا لال, وہ بھی نبی کا لال. ایک ذبح عظیم, ایک شہادت عظیم, ایک نے وعدہ پورا کر دکھایا, ایک نے خواب پورا کر دکھایا. ایک صبر کی ابتدا, ایک صبر کی ابتدا, ایک صبر کی انتہا. ایک کعبے کو بنانے والا, ایک کعبے کو بچانے والا. ایک کعبے کو بنانے والا, ایک کعبے کو بچانے والا. دو نبی کے لال, دو نبی کے لال. بات سمجھ گیا نا دوستان محترم. کیونکہ آپ دیکھیں دین اسلام, میں نے آپ کو کہا ہے نا, سارے کا سارا صبر و رضا کا نام ہے. بے شک. کس کا نام ہے؟ صبر و رضا کا نام ہے. جس کے اندر صبر نہیں نا, آپ کی دعا بھی اتنی قبول ہوتی ہے جتنا آپ کے اندر صبر ہوتا ہے. آپ کی دعا بھی اتنی قبول ہوتی ہے سمجھے نا جتنا آپ کے. تو عشق حسین بھی
دل میں ہونا چاہیے اور مشن حسین بھی ہونا چاہیے. اصل حسینی وہ ہے جس کے دل میں عشق حسین بھی اور مشن حسین بھی ہو. اصل حسینی وہ ہے جو اکیلا ہو کر بھی لاکھوں پہ بھاری ہو. اصل حسینی وہ ہے جو غریب ہو کر بھی امیروں سے امیر ہو. اصل حسینی وہ ہے جو بیمار ہو کر بھی صحت مندوں سے صحت مند ہو. اصل حسینی وہ ہے جو زبان سے کہہ دے رب ویسے ہی کر دے. سبحان اللہ. کیا بات. میری دعا نہ کبھی اثر سے معنول ہوئی. میری دعا نہ کبھی اثر سے معنول ہوئی. ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی. واہ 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 واہ. کیا کہنے. ادھر زبان سے نکلی ادھر قبول ہوئی. دوستان محترم امام عالی مقام بس ختم کروں گا ایک دو باتیں کر کے کہ امام عالی مقام سیدنا امام زین العابدین ایک دفعہ ڈاکٹر صاحب باغ میں بیٹھے ہوئے تھے. اوپر سے شمر آ گیا. کون آ گیا؟ شمر آ گیا ساتھ فوجی لے کے. تو کہنے لگا کیونکہ آپ باغ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے کھجوروں کے باغ میں. تو وہ آگے کہنے لگا سنا ہے آپ کے پاس بڑا علم ہے. آپ کے پاس بڑا علم ہے. تو سیدنا امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ آپ نے کہا کوئی ایسی بات نہیں ہے تو پوچھ کیا پوچھنا چاہتا ہے. تو وہ کہنے لگا کہ یہ جو درخت ہے سامنے کھجوروں کا اس کے ساتھ کتنی کھجوریں لگی ہیں. آپ نے درخت کی طرف اور کہا کیونکہ اصل حسینی وہ ہے جو زبان سے کہہ دے رب ویسے ہی کر دے. یہ ذہن میں رکھیں. ٹھیک ہے نا. آپ نے درخت کی طرف دیکھا اور کہا کہ 1999. اس نے پوچھا نا کتنی کھجوریں لگی ہیں. آپ نے کیا کہا 1999. تو وہ کہنے لگا میرے ساتھ فوجی ہیں میں تڑوا کے ڈاکٹر صاحب گنوا سکتا ہوں. ایسا تڑوا کے کیا کر سکتا ہوں؟ گنوا سکتا ہوں. آپ نے کہا گنوا لے. اس نے جب تڑوا کے گنوائی تو 1999 پوری نکلی. اب دوستان محترم یہ بات سمجھنے والی ہے بڑے غور سے سننا دل کی آنکھ سے. وہ کہنے لگا کہ کیا آپ کو پتا تھا کہ اس کے ساتھ اتنی کھجوریں لگی ہیں؟ آپ نے کہا مجھے بھی پتا تھا ڈاکٹر صاحب مجھے نہیں پتا تھا. شمر کہنے لگا یہ پوری کیسے نکلی ہیں؟ آپ نے کہا جو ہم زبان سے کہہ دیتے ہیں آپ ویسا ہی کر دیتا ہے. خرد مندوں سے نہ پوچھو کہ میری ابتدا کیا ہے. میں تو اس فکر میں رہتا ہوں کہ میری انتہا کیا ہے. کام گفتگو کیا ہے اگر میں کیمیا گر ہوں. یہی سوز نفس ہے اور میری کیمیا کیا ہے. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا کو بندے سے پوچھے بتا میری رضا کیا ہے. اور ہر مشکل و حیات کا فقط میں ہوں علاج. میرے خطوط پر کرو پیدا ایک سماج. زمانے کو پھر سے دکھا وہ صداقت کہ قائم ہو دنیا میں تیری امامت. سبق پر صداقت کا عدالت کا شجاعت کا. تجھ سے کام لیا جائے گا دنیا کی امامت کا. تو نے پوچھی ہے امامت کی حقیقت مجھ سے. حق تجھے میری طرح صاحب اصرار کر دے. ہے تیرے زمانے کا امام برحق وہ جو تجھے حاضر و موجود سے بیزار کر دے. دے کے احساس زیاں تجھے تیرے وجود کو تلوار کر دے. اور موت کے آئینہ میں دکھا کے تجھے رخ دوست جینا تیرے لیے اور بھی دشوار کر دے. اور یہ ایک واقعہ کہ ایک دفعہ پھر شمر پنجرے کے اندر ایک شیر لے کے آیا بھوکا. کیا لے کے آیا؟ شیر لے کے آیا. تو اس نے کہا چلو امام سیدنا امام زین العابدین ان کو کہوں گا کہ اندر جا کے دیکھو یہ شیر ڈاکٹر صاحب اصل ہے یا نقلی ہے. بات سمجھے نا. وہ آیا تو اس نے کہا چلو اندر جائیں گے تو شیر ان کو کھا جائے گا. بات کیونکہ شرارتی دماغ تھا نا جی وہ پورے ٹولے کا کیا تھا؟ شرارتی دماغ تھا. تو جب لے کے آئے تو کہنے لگا کہ آپ اندر جا کے دیکھیں یہ شیر اصل ہے یا کم اصل ہے. آپ اندر گئے سیدنا امام زین العابدین اندر گئے تو شیر نے آپ کے قدموں میں سر رکھ کے بیٹھ گیا. اب شمر وہ سارے فوجی یہ منظر دیکھ رہے تھے تو آپ تھوڑی دیر کھڑے رہے اس کے سر پہ ہاتھ پھیرو اور شمر کہ جسے ہماری پہچان ہے وہ اصل ہے. ہماری پہچان جسے ہماری پہچان یعنی جانوروں کو پہچان ہے ڈاکٹر صاحب. ایسے انسانوں کو پہچان نہیں ہے جو جانوروں سے بھی بدتر ہے. آپ سمجھا نا. اور آخری بات کے میدان کربلا میں شیطان امام عالی مقام کا آخری سجدہ دیکھ رہا تھا کیونکہ اصل میں شیطان نفس کو شکست دینا ہی کربلا کا واقعہ کا لب لباب. اور حج بھی سارا فکر حسین لب لباب حج سارا جو ہے نا وہ بھی نفس کو شکست دینے کا نام ہے. وہاں بول کے ذلیل ہوا شیطان یہاں خاموش رہ کے ذلیل ہوا. بات سمجھ گیا نا. بات دونوں جگہ ادھر جدا تھی. ادھر اس نے دیکھا نا کہ ایک تن کا معاملہ ہے اسماعیل علیہ السلام کا.
यहाँ 72 तन को ये कैसे शहीद करवाएंगे? समझे ना? वहां चुप करके तमाशा देख रहा था कि जब सारे तन शहीद हो गए, अब शैतान ने आसमान की तरफ मुंह करके कहा कि ऐ खुदा, तेरी खुदाई को गौर से आज देखा, मुझे मालूम ना था कि नूर आलम ऐसे होते हैं। ऐ खुदा, मैं सजदे से इनकार कभी ना करता अगर मुझे पता होता कि इंसान ऐसे होते हैं। तेरे दीन की खातर छोटे छोटे बच्चे भी शहीद करवा देंगे डॉक्टर साहब। और बस इस शेर के साथ दोस्तान मोहतरम, बातें तो बड़ी अगर करूँ तो पूरी रात कर सकते हैं आपकी दुआ से, कि आंसुओं से गुसल करके लहू से वुजू करें। आंसुओं से गुसल करके लहू करें, आंसुओं से गुसल करके लहू से वुजू करें। ऐसा जो कर सके वो तेरी जस्तजू करे, ऐसा जो कर सके वो तेरी जस्तजू करे। बेकस मेरे इश्क़ जुनून का हाल ना पूछ, दामन जो फाड़ दूं फरिश्ते आके रफू करे। और मेरा कब था मेरा कब है, मेरा कब था मेरा कब है। ये इमाम अली मकाम जब अपनी जान का नजराना पेश कर रहे थे अली भाई, आप समझे ना, उस वक्त किसी शायर ने क्या कमाल की अक्कासी की कि मेरा कब था मेरा कब है, दिया तूने लिया तूने, आराम और राहत की ना माल और जर की हाजत है, ना बीवी की ना बच्चों की ना अपने सर की हाजत है। तमन्ना है तो बस इतनी कि तेरा नाम रह जाए, तेरे महबूब का लाया हुआ दीन इस्लाम रह जाए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मालिक मुल्क की ज़ात का